अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकatuhu। प्यारे अजीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अपनी अपनी ज़िंदगी में खुश होंगे। अल्लाह पाक आप सबको ऐसे ही खुश व आबाद रखे। प्यारे अजीज़ों, अभी मौलाना सैयद अमीनुल क़ादरी साहब का हम और आप जो वीडियो देखने वाले हैं, इसमें एक वजीफ़ा 450 मरतबा पढ़ने के लिए जो बताया है, इसको ज़रूर पढ़ें। इंशाअल्लाह इसकी बरकत से आपकी तमाम परेशानियाँ दूर होंगी। और वीडियो देखने के बाद में इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने मुसलमान भाइयों तक। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब ज़रूर करें। आइए देखते हैं आज के इस प्यारे से वीडियो को। मिलते हैं वीडियो की आखिर में। से अफजल जिक्र है, अफजलु जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बार बार कलमा पढ़ा करो, बार बार कलमा पढ़ो, कलमे की तकरार करो। हदीस पाक में आता है, जब कोई कलमे तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ता है, अल्लाह का अर्श हिलने लगता है, जुम्बिश करने लगता है। अल्लाह फरमाता है, ए अर्श रुक जा। अर्श कहता है, कैसे रुकूं? वो कलमा पढ़ रहा है, जब तक उसे बख्शा नहीं जाएगा मैं कैसे रुक सकता हूं। इरशाद होता है, तू बाद में हिलना शुरू हुआ, हमने तो उससे पहले उसकी मगफिरत फरमा दी। कलमा बार बार पढ़ो, और हो सके तो रोजाना 100 मरतबा पढ़ने की आदत डालो, और इस तरह पढ़ो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कलमा भी हो जाएगा, दुरूद शरीफ भी हो जाएगा। आदत डालो कलमे की। सहाबाए किराम एक दूसरे को कहते थे कि चलो अपने ईमान की तजदीद करेंगे, ईमान की पॉलिश करेंगे, ईमान को नया करेंगे, उसकी पॉलिश करेंगे। कैसे करेंगे? बैठ करके ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने लगते थे, का इससे ईमान ताज़ा होता है। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जैसे कपड़ा मैला हो जाता है, पुराना हो जाता है, वैसे तुम्हारा दिल भी मैला हो जाता है। तो सहाबा ने पूछा, जब कपड़े मैले होते हैं तो धुलने का तरीका है, दिल मैला हो तो कैसे धुलें? आका ने फरमाया, अल्लाह का जिक्र करो, उससे दिल के जंग को धुल दिया जाता है, गुनाहों के जंग को धुल दिया जाता है, दिल पाक और साफ हो जाता है, दिल चमक जाता है। अल्लाह का जिक्र बहुत करो। और जिक्र में कुछ अज़कार ऐसे हैं जो अहादीस में आए हैं, जैसे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसी तरह एक जिक्र ऐसा है, कभी मत छोड़ना, कितनी भी मसरूफियत हो कभी मत छोड़ना, कभी मत छोड़ना। मौलाए कायनात कहते हैं कि जंग सिफ़ीन में मुझे इतनी मसरूफियत थी, बहुत भाग दौड़ थी जंग सिफ़ीन के मौके पर। उस दिन भी मैंने उस हमा हमी में भी ये जिक्र नहीं छोड़ा। वो जिक्र है 33 मरतबा सुबहान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 34 मरतबा अल्लाहु अकबर। इसको कहते हैं तस्बीह फातिमा। इसके बारे में रिवायत में आता है कि जो इस जिक्र को पढ़ता है, दुनिया में उसके कोई काम में उसको नाकामी नहीं होगी। इधर मरेगा एक कदम उसका दुनिया से उठेगा, इधर मरेगा उधर दुखूले जन्नत की सआदत नसीब हो जाएगी। ना मुराद नहीं होगा ये जिक्र, इसलिए कभी मत छोड़ना इसको। एक कलमा शरीफ सुना आपने, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, उसके बाद आपने तस्बीह फातिमा ये सुना, फिर उसके बाद सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह। मेरे आका फरमाते हैं, जो इतना कह ले अल्लाह उसको मीज़ान भर के नेकी अता फरमाता है। इसको भी पढ़ो। इसी तरीके से अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लह लहुल मुल्क व लहुल हम्द युहयी व युमीत बियदिल खैर व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। इसको जो बंदा पढ़ता है, अगर 4000 साल के गुनाह भी उसके नामे अमाल में हो, अल्लाह उसको भी बख्श दे। बड़ा अजीम है ये। अंबियाए किराम का ये वजीफा है जो मैंने पढ़ा ना, जिसको हम चौथे कलमे की शक्ल में पढ़ते हैं, अंबिया पढ़ते थे इस वजीफे को। एक वजीफा और है, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। इसे हुजूर अलैहिस्सलाम मुश्किल मकाम पर पढ़। ये दो वजीफे, एक तो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम, और एक तो हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। इसको हुजूर अलैहिस्सलाम मुश्किल मकामात पर पढ़ते थे। फरमाया जो हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ेगा, अल्लाह फरमाता है चूंकि तूने मुझे अपना कारसाज बनाया, अब तेरा कोई काम बिगड़ने नहीं दूंगा।
اس لیے اس کو پڑھا کریں. بڑے وظائف ہیں اور بہت زیادہ دیے جائیں تو کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ مشکل میں پڑ جائیں، لیکن ایک وظیفہ جو حضور غوث پاک سے منسوب ہے اور اس کی بے شمار دنیاوی اخروی فوائد ہیں. اگر کچھ نہ کر سکو تو اتنا کر لیا کرو کہ ہر نماز کے بعد یہ وظیفہ، اس کو کہتے ہیں پنج گنج قادریہ. پنج گنج قادریہ یہ ہے کہ فجر کی نماز کے بعد اول آخر 3 بار درود شریف پڑھنا ہے اور بیچ میں 100 مرتبہ یا عزیز و یا اللہ، یا عزیز و یا اللہ. ظہر کے بعد 100 مرتبہ یا کریم و یا اللہ. عصر کے بعد 100 مرتبہ یا جبار و یا اللہ. مغرب کے بعد 100 مرتبہ یا ستار و یا اللہ. عشاء کے بعد 100 مرتبہ یا غفار و یا اللہ. 1 منٹ لگتا ہے اور اطمینان سے پڑھیں گے تو 2 منٹ لگتے ہیں. لیکن وظائف کی برکت ہے. یہ جو یا عزیز و یا اللہ پڑھتا ہے فجر کے بعد، جو کبھی ذلیل نہیں ہوگا، نہ دنیا میں نہ آخرت میں. آپ کو ذلیل کرنے والے خود ذلیل ہو جائیں گے، آپ ذلیل نہیں ہوں گے. اس لیے کہ جو اللہ کو عزیز کہہ کے پکارے، خدا اس کو کیسے ذلیل کرے گا. آزما کے دیکھ لیں، کبھی ذلت نہیں ہوگی، کبھی ذلت. آپ کو ذلیل کرنے والا خود ذلیل ہوگا. اس کے بعد یہ جو ظہر کے بعد یا کریم و یا اللہ پڑھا جاتا ہے، یہ پڑھنے والا کبھی روزی کے معاملے میں تنگ دست نہیں ہوگا. عصر بعد یا جبار و یا اللہ پڑھنے والا کبھی ظالم حاکم اس کو پریشان نہیں کر سکے گا. مغرب کے بعد یا ستار و یا اللہ پڑھنے والا کبھی لوگ اس کے عیب کی وجہ سے اس کے عیبوں کو اچھال نہیں سکیں گے اور اچھالنے میں کامیاب نہیں ہو سکیں گے. عشاء کے بعد یا غفار و یا اللہ پڑھنے والا اللہ تبارک و تعالی اس کے بستر پر آنکھ بند ہونے سے پہلے اس کی مغفرت فرما دے گا. اللہ کا ذکر کریں. آخری بات یہ کہ ذکر کی 3 قسمیں ہیں. جب تک کہ یہ 3 قسم ایک ساتھ نہ ہو جائے ذکر نہیں ہوتا. جب تک کہ تینوں چیز مل نہ جائیں ذکر نہیں ہوتا. ایک ہے ذکر باللسان یعنی زبان سے ذکر. دوسرا ہے ذکر بالقلب یعنی دل سے ذکر. تیسرا ہے ذکر بالجوارح یعنی اعضاء سے ذکر. زبان اللہ اللہ کہے ذکر ہے، لا الہ الا اللہ کہے ذکر ہے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کہے ذکر ہے، یا ستار و یا اللہ کہے ذکر، یا غفار و یا اللہ کہے ذکر ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کہے ذکر ہے. لیکن زبان یہ سب ذکر کرے، اب دل میں یہ ہو کہ میرے اللہ میری اوقات کیا تھی کہ میں تیرا ذکر کرتا، تو توفیق نہ دیتا تو میں کب کرتا. یہ نہیں کہ ذکر کر رہا ہوں سب کو دیکھ رہا ہوں کہ کون کون دیکھ رہا ہے کہ میں ذکر کر رہا ہوں. میری حیثیت کیا، تو نہ چاہتا تو میری زبان پہ تیرا نام کیسے آتا. پھر یہ جو نعمتیں تو نے مجھے دے رکھی ہے تیرا کرم ہے. یہ جو دولت مند بنایا، عزت دی، لباس دیا، اولاد دیا، یہ دیا وہ دیا، اس پہ دل شاکر رہے، شکر کرے. زبان ذکر کرے، دل شکر کرے. یہ 2 چیز ہو گئی. اور ذکر بالجوارح یعنی اپنے جسم سے اپنے اعضاء سے اللہ کی نافرمانی نہ ہونے پائے. جب یہ تینوں ایک ساتھ ہو جاتے ہیں کہ اعضاء گناہ سے بچے، دل شکر کرے، زبان ذکر کرے، تو اس کو کہتے ہیں ذاکر یعنی یہ ہے ذکر کرنے والا. تو یہ زمین پر خدا کا ذکر کرتا ہے، آسمان کی بلندیوں پہ خدا اس کا ذکر کرتا ہے. شرق غرب میں پھر اس کے چرچے ہونے لگتے ہیں. سبحان اللہ. پیارے عزیزو، امید ہے آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی. تو ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے گا. میں ملتا ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، نئے ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی.